शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज ये दिन आ ही गया। मैडम वेलकम। जी बिस्मिल्लाह करिए जी अजय भाई। ओके अजय भाई जी आज थोड़ा मैडम आ गई है, थोड़ा मैडम आ गई हूँ। कैमरा थले करें क्या करना है वाला करना है भाई कैमरा को पीछे कर लें। बहुत मुबारक हो आप सबको, बहुत बहुत दुआ कर लें। आमीन। भाई थोड़ा पीछे भाई पीछे आओ थोड़ा। ज़्यादा है नहीं चीज़ों से तो नहीं होगा ये। बस 5 मिनट हेडलाइन ओवर। बलूचिस्तान है, सीएम बलूचिस्तान है। हाँ मैं बोल दूँ। हाँ शुरू। समझता हूँ कि इसमें मैं मोहतरमा चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज साहबा की बेहद मशहूर हूँ कि उन्होंने 5 फरवरी को एक तकरीर में भी कहा था, तकरीर नहीं मतलब साफ़ी से एक गुफ्तगू करनी थी। उन्होंने कहा कि मेरा वास्तव तो मैं तमाम साफ़ियों को प्लॉट्स मुफ्त दूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ये भी काम करके दिखाया और उन्होंने पिछले साल भी फ़ेज़ 2 के जो मामला था अल्हम्दुलिल्लाह वो फ़ेज़ 2 अब अपने इंशाल्लाह कुछ अरसे बाद कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कि फ़ेज़ 2 का भी इंशाल्लाह इफ्तिताह होगा। और मैं ख्वाहिश करता हूँ और हमारी ये ख्वाहिश है कि फ़ेज़ 2 का जो इफ्तिताह है वो सीएम पंजाब खुद करें और हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जाएँ। और इंशाल्लाह ताला अज़मा साहबा कह रही हैं कि इंशाल्लाह फ़ेज़ 2 का जो इफ्तिताह होगा वो सीएम खुद करेंगे। तो इससे बड़ी बात कोई नहीं, चूँकि प्रोजेक्ट ही उनका और वो जो मौजूदा गवर्नमेंट है जो घर बनाने वाली स्कीम है उसमें सीएम पंजाब दिन रात लगी हुई है इस काम पे। गरीब गुरबा का जो है वो उनके घर भी मिल रहे हैं। तो मैं अपना एफर्ट भी दिखा रही हैं, अपना काम भी बहुत कर रही हैं जो विजिबली नज़र आ रहा है। तो मैं समझता हूँ कि उनमें अल्लाह ताला ने इतनी ताकत दी कि वो सहाफ़ियों के छतों के भी बारे में परेशान थी और अल्हम्दुलिल्लाह वो ये कहती है कि इंशाल्लाह ये काम भी पाए तकमील तक पहुँचेगा। आपको ये पता है कि ये जो एफ ब्लॉक है ये 2014 से चल रहा है मामला आपका पूरे स्टाफ का कि जिसने इस पर दिलजमी से काम किया और ऑलरेडी एलडीए और जो भी इसमें हमारे पंजाब के महकमे हैं वो उन्होंने भी इस पर काम किया। मैं उनका भी बेहद मशहूर हूँ। सिटी गवर्नमेंट हो या एलडीए हो पीएचए हो सब ने यहाँ पे काम किया। तो इस उम्मीद के साथ कि इंशाल्लाह ताला मैं आपका बेहद मशहूर हूँ। एक जो छोटा सा काम हो जब हम आते एक्चुअली वो पुली का PC1 अप्रूव्ड है और वो अप्रूव्ड भी 2023 का है। यहाँ पे वो इतनी मुश्किल है कि वहाँ पे ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती है और ये पूरी इस कॉलोनी का मुतालबा नहीं, इस पूरे इलाके का मुतालबा है कि वो पुली जो है वो कम से कम उस ब्रिज को यू टर्न जो है वो उसको बना दिया जाए। यहाँ पे ट्रैफिक 15-15 मिनट बंद रहती है और वो लोग खड़े रहते हैं, हादसात का शिकार है, हादसात रोज हो रहे हैं वहाँ पे। और ये PC1 इसका अप्रूव्ड है। मैं आज आई है मिनिस्टर इंफॉर्मेशन तो मैं इनसे ये ज़रूर कहूँगा कि काइंडली ये इसका PC1 अप्रूव्ड है, ये बना लें। ये सिर्फ साफ़ी कानून का मुतालबा नहीं, इस पूरे इलाके का है। ये मामला इतना खौफनाक है, हादसात हो रहे हैं, छोटे मोटे होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जिस गवर्नमेंट ने नून लीग की गवर्नमेंट ने इतने बड़े काम किए तो ये काम जो है ये आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। तो इनके लिए कोई बड़ा काम नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा जो काम है ये भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहबा के इल्म में हम ले आए हैं। इंशाल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं तब ये भी काम हो जाए। तो मैं आपका बेहद मशहूर हूँ, आप यहाँ आई इफ्तार के मौके पे। तो थैंक यू वेरी मच। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को बात करना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। आज बड़ी खुशी हो रही है एक ख्वाब को रियलिटी में बदलते देखते हुए कि एक हमारा इस सोसाइटी का हाउसिंग सोसाइटी का एक ऐसा ब्लॉक जो बड़े अरसे से एक डिले का शिकार था, यहाँ पे डेवलपमेंट वर्क जो है वो रुका हुआ था, उसको आज हम
अल्लाह के फजल से फिजिकली ऑन ग्राउंड देख रहे हैं वो स्टार्ट होने जा रहा है। अभी बिजली का काम शुरू हो रहा है, इसके अलावा भी 363 मिलियन की इस रकम में इसके वाटर और इसके सीवरेज के मसाइल जो हैं वो भी इंशाल्लाह उनके दिन रात काम शुरू कर रहे हैं। LDA हमारा एग्जीक्यूटिंग इदारा है, वो हमारे साथ मुकम्मल ताउन कर रहा है और हम इसकी मंथली मॉनिटरिंग भी लेते हैं, वीकली भी इसकी मॉनिटरिंग करते रहते हैं और आपके सामने इंशाल्लाह इसको हम जल्दी से जल्दी पाया तकमील तक पहुंचाएंगे। पुल वाला भी बता दें, और ये बात ये किया जो हमने। पुल वाला मामला अंसारी साहब ने जिक्र किया है, इसके ऊपर मैं LDA से भी और CNW दोनों से मैं इंशाल्लाह बात करूंगा। हम एक मीटिंग बुलाएंगे और मिनिस्टर इंफॉर्मेशन एंड कल्चर से मैंने रिक्वेस्ट की है कि आप एक मीटिंग चेयर करें जिसमें हम इस मसले को भी इंशाल्लाह हल कर देंगे। हम इंशाल्लाह आप सबकी बेहतरी के लिए, आपकी हाउसिंग सोसाइटी के लिए, आपके दीगर मसाइल के लिए हर वक्त काम कर रहे हैं, करते रहेंगे इंशाल्लाह। आपसे हमारा चोली दामन का साथ है और हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा। आपके साथ मिल के काम करने में बड़ा अच्छा महसूस करता हूँ। आज मैंने इस सोसाइटी का काफ़ी अरसे बाद विज़िट किया है और जो पहला इम्प्रेशन था वो मैं मिनिस्टर साहिबा को भी कह रहा था कि दिल खुश हुआ है देख के कि एक हमारा हरबंसपुरा में एक बहुत अच्छा एक एसेट है ये हमारे इदारे का जो हमने आप लोगों की वेलफेयर के लिए किया है। बहुत शुक्रिया जनाब अंसारी साहब और बाकी उनकी पूरी टीम जो यहाँ मौजूद है। मेरे लिए जो है वो दोहरी खुशी है इस का इफ्तिताह करते हुए। एक तो ये है कि मैं अपने आप को इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कम और साफ़ी ज़्यादा समझती हूँ। आजकल तो वैसे ऐसे ऐसे साफ़ी बने हुए हैं जिनका साफ़ा से कोई लेना देना नहीं होता, तो मैंने टेबल के उस तरफ से जो है वो साफ़त की है, ये टेबल के इस तरफ से साफ़त करते हैं। और मैं हमेशा आप सब लोग मेरी फैमिली, मेरी टीम रहे हैं। मैंने आपको हमेशा जब अपोजिशन में थी तब भी ऑन करती थी, मैं आपको आज भी ऑन करती हूँ। और आज अल्लाह का करम यह है कि मेरे पास किया और काम सीख भी किया। अगर इख्तियार मौजूद है तो वो तमाम इख्तियार जो है वो आपकी फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। और मुझे हमेशा मैं ये कहती हूँ कि एक मेरी चीफ़ मिनिस्टर को मैं फ़ॉलो करती हूँ कि वो बात करते हैं जो पूरी हो सके। खामखा के नारे और ऐलान करके भूल जाना और उसको जो है वो उसके ऊपर उसको नज़रअंदाज कर देना, ये कभी ना चीफ़ मिनिस्टर की पॉलिसी रही है ना मैं उसको वो करती हूँ। और ये मुझे खुशी है कि इतने सालों से जो F ब्लॉक का प्रॉब्लम है इसको अंसारी साहब ने, जब मैंने ओथ लिया, पहले भी अंसारी साहब मेरे भाई हैं, उनके साथ मेरी जो है वो गुफ्तगू होती रहती थी और मैं F ब्लॉक को मतलब मैं जानती थी कि इसके मसाइल क्या है वो। और जब उन्होंने जो है इस मेरे साथ जब जिक्र किया तो हमने कमिट किया दोनों ने कि इंशाल्लाह ताला इसको, इस मसले को जिस तरह से भी हल करना पड़ता है। और इसकी सीरीज़ ऑफ मीटिंग्स हुई जिसमें LDA को भी हमने बुलाया, बाकी लोगों को भी हमने बुलाया और उस पर F ब्लॉक के जितने हर्डल्स हो सकते थे वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की मदद से क्रॉस किए और आज हम इस काबिल हैं। और मुझे बहुत खुशी है, मुझे ऐसे लग रहा है कि ये 300 मेरे अपने घर बन रहे हैं, ये आपके घर नहीं है। घर कितनी बड़ी नेमत है, घर कितनी बड़ी एक इंसान की एक ख्वाहिश होती है, ये मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। और जैसे चीफ़ मिनिस्टर साहिबा अपनी छत, अपना घर के ज़रिए भी बेघरों को घर जो है वो प्रोवाइड कर रही हैं, ये उनके ही विजन का हिस्सा है। और जो हमारा फ़ेज़ 2 है, उस फ़ेज़ 2 के ऊपर भी जो है वो आपको याद होगा कि जब पिछली दफ़ा अनाउंस किया तो ये कहा कि आपने पता नहीं कितने लाख रुपए जमा कराने हैं और जो है वो ये सारे कॉस्ट आप ख़ुद भुगतेंगे। जब मैंने चीफ़ मिनिस्टर साहब से जिक्र किया तो मुझे कुछ कहना नहीं पड़ा, उन्होंने ख़ुद कहा कि अज़मा वो कहाँ से देंगे ये इतने सारे पैसे, सहाफ़ीन की तनख्वाहें कितनी होती हैं। तो ये हमारा फ़र्ज़ है कि जैसे हम लोगों को बेघरों को घर दे रहे हैं तो ये सहाफ़ी जो इस गर्मी में, इस धूप में, बारिश में, मतलब हर तरह से आप जो है वो अपने फ़राइज़ अदा कर सकते हैं। तो जहाँ इतने लोगों के लिए बाकी काम हो रहे हैं तो इन सहाफ़ियों को जो फ़ेज़ 2 है उसकी ज़मीन हम ख़ुद ख़रीद के देंगे और उनको कोई पैसे जो है उस पर नहीं देने पड़ेंगे। सिर्फ नॉमिनल से डेवलपमेंट चार्जेस हैं, उन डेवलपमेंट चार्जेस को भी इंशाल्लाह स्ट्रीमलाइन करेंगे कि कम से कम किस्त के अंदर जो है वो आपको जो तकलीफ़ के बग़ैर आप जो है वो चार्जेस जो नॉमिनल से चार्जेस हैं। और ये मैं आपको बता दूँ कि इससे ज़्यादा अच्छी कॉलोनी आपको बना के देने लगे हैं हम फ़ेज़ 2 के अंदर। जो एक रूडा का हमारा एक प्रोजेक्ट है, जो चीज़ CM जिसको जिस तरह से कंसीव करती हैं, वहाँ पे आम सी कॉलोनी, आम सी चीज़ें वहाँ काम नहीं करेंगी। वहाँ पे इंशाल्लाह ताला एक स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म की जो है फैसिलिटी इंशाल्लाह ताला आपको मिलेगी। और इसके हवाले से मेरा हमेशा दफ्तर जो है, मैं तो कहती हूँ कि अंसारी साहब जो है
میرے دفتر پہ جو ہے وہ یلغار کرنے آتے ہیں. ایسے مطلب ان کو پتہ چلے میں بیٹھی ہوں وہ آ جاتے ہیں اور آ کے اور ہمیشہ یہ دفتر ان کا دفتر ہے, ان کا دفتر میرا دفتر ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ مجھے ذرا کٹ موقع ملتا ہے ان کے دفتر میں یلغار کرنے کا, لیکن جو بھی آپ کے لیے آپ کی گرانٹ کو چیف منسٹر صاحبہ نے جو ہے وہ انہانس کیا, آپ کے لیے سولر جو ہے وہاں لگ گیا ہے. اس سولر کو بھی اس کے اوپر میری کچھ وہ چیزیں ہیں جو میں انصاری صاحب کے ساتھ بات کر رہی ہوں. اس سولر میں اگر کچھ اور ایڈ کر کے اس کو جو ہے وہ ہم اور بہتر کر سکتے ہیں, ہمیں وہ بھی کرنا چاہیے, وہ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور یعنی اس کا جو بیک اپ ہے اس میں کسی بھی وقت آپ کی بجلی نہ جائے. اور آپ کو جو مجھے یہ ضرور کہنا چاہیے, میں کہنا چاہتی ہوں وہ بالکل وہ کریں گی. اور یہ جو جس طرح سے سبسڈائزڈ کھانا, آپ کی کینٹین, آپ کی انشورنس, ان تمام معاملات کو جس طرح سے انصاری صاحب دیکھ رہے ہیں, اس میں جو بھی ہمارا رول جو ہے وہ ہو سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم جو ہے وہ کریں گے. اور جلد از جلد میری خواہش ہے کہ یہاں پر میں گھر بنتے دیکھوں ایف بلاک کے اندر, اور وہ دن بھی دور نہیں ہے. ابھی میں آپ جب بات ہوئی تو میں نے سیک صاحب سے پوچھا کہ وہ روڈا والی سمری والی کہاں پھنسی ہوئی ہے, تو انہوں نے کہا کہ جی وہ ہاؤسنگ کے ساتھ ہے. تو آج ابھی گاڑی میں بیٹھتے ہی سیکٹری ہاؤسنگ کو فون جائے گا کہ بھائی مہربانی کریں اس کو نکالیں اور نکال کے ہمیں بھیجیں تاکہ ہم اس کو کیبنٹ کے اندر جو ہے وہ لے جا کے اس کی اپروول کرا سکیں. اور دوسرا یہ جو پل والا معاملہ ہے وہ بھی جب انصاری صاحب بات کر رہے تھے مجھے یاد ہے کہ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ ہل جل ہوئی تھی, پھر وہ رک گئی. تو میرا خیال ہے میرا ہی فون اگر ریکوائرڈ ہے تو سر میں مطلب فون کرنے کے لیے تیار ہوں. اور اس کے اوپر یہ پل جو ہے یہ ویسے بھی ٹریفک معاملات کی وجہ سے جو ارد گرد کی آبادیاں ہیں ان کی سہولت کے لیے یہ پل بہت ضروری ہے. اور اس کے اوپر CNW سے ابھی میں گاڑی میں بیٹھ کے بھی بات کرتی ہوں کہ ایز ارلیسٹ ایز پاسبل اسی ADP کے اندر اگر ممکن ہے تو, اور اگر نہیں تو نیکسٹ ADP کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ اس پل کو ضرور شامل ہونا چاہیے. اور اسی سال اس پل کی جو ہے وہ کنسٹرکشن شروع کرائیں گے تاکہ آپ کو جو یہ اس کا والا مسئلہ ہے یہ بھی حل ہو جائے. اور بھی جو میرے لائق جو ہے وہ ہوگا, جو ذمہ داری آپ لگائیں گے, آپ کی بہن بیٹھی ہے آپ کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے اور آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے جو بھی ہوگا انشاءاللہ وہ ضرور کریں گے. بہت شکریہ جی. اچھا عظمیٰ یہ بتائیے گا کہ پانی کی جنگ آپ کے اور سندھ کے درمیان ختم نہیں ہو رہی, آج بھی وزیر اعظم سندھ نے دوبارہ پنجاب میں تجویز کی ہے, پلیز بیٹھ کے معاملہ کو کیوں نہیں حل کر لیتے, وفاق میں اکٹھے ہیں باقی معاملات میں اکٹھے ہیں, تو یہ پانی کی جنگ کہاں جائے گی؟ میں نے تو جی بار بار گزارش کی ہے کہ بیٹھ کے بات کر لیں, نہ یہ جلسوں جلوسوں سے یہ معاملہ حل ہوگا, نہ تقریروں سے ہوگا. پتہ نہیں سندھ کی شاید مجبوری ہے کہ ان کو یہ باتیں تقریروں میں کرنی ہیں تو وہ کرتے رہتے ہیں, لیکن ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے. اور میں پھر یہی خواہش کا اظہار کروں گی, میں پھر جو ہے وہ یہی مشورہ دوں گی کہ برائے مہربانی اس پہ جتنا بات کریں گے کنٹروورسیز کریٹ ہوں گی, پھر لامحالہ مجھے جواب دینا پڑتا ہے جس کو میں حتی الامکان کوشش کرتی ہوں کہ نہ دیا جائے, بیکاز ہم دو بھائی ہیں, پنجاب اور سندھ ہم دو بھائی ہیں اور ہمیں اس اکٹھے چلنا ہے, پھر ہم اتحادی بھی ہیں. سو میرا ایک آدھا جملہ جو ہے اس سے سندھ والے جو ہیں ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے, ان کی پوری تقریروں پہ میں صبر کا مظاہرہ کرتی ہوں. تو خود ہی اپنی اداؤں پہ غور کریں. میڈم یہ بتائیے گا کہ بانی PTI کی جانب سے کبھی مذاکرات کی اجازت دی جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ کیے جائیں, اور جب مذاکرات شروع ہوتے ہیں پھر کہا جاتا ہے کہ مذاکرات نہیں کرنے. نہیں بھائی انہوں نے کبھی نہیں کہا نہیں کرنے, وہ تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ خدا کے واسطے مجھ سے کوئی بات کر لے, میں بات کرنا چاہتا ہوں مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا. یہ تو ان کا بیچاروں کا بڑے دنوں کا نوحہ ہے, وہ تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ پلیز میرے سے بات کر لیں. اب جن سے وہ بات کرنا چاہتے ہیں وہ ان سے بات نہیں کرنا چاہتے, تو اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے. اور یہ NRO مانگنے کی ڈیسپریٹ ایفرٹس ہیں جو وہ وقتاً فوقتاً کرتے رہتے ہیں, لیکن وہ جو ان کے انہوں نے وہ جو ایک وہ لگائے ہوئے نا یوٹیوبر اپنے, اور کچھ اوورسیز جن کو انقلاب کے دعوے انہوں نے دیے تھے, جن کو انہوں نے انقلاب ان کی گھٹی میں ڈالا تھا, اور وہ ان کو اب ان کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اور ان کو وہ کہتے ہیں نا سجی دکھا کے کھبی مارتے ہیں وہ, اور پھر اس کو وہ ڈیفینڈ کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں نہیں مذاکرات نہیں ہو رہے, ڈیل نہیں مانگ رہے, ہم تو بات چیت کرنا چاہتے ہیں. بندہ پوچھے بات چیت کا مطلب مذاکرات ہی ہوتا ہے نا بھائی, اور کیا ہوتا ہے؟ اور آپ اپنے لیے فیور حاصل کرنا چاہتے ہیں. ابھی میں نے سنا وہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ قوم کے مفاد کے لیے بیٹھنا چاہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ 9 مئی معاف کر دیں, اس میں قوم کا مفاد کہاں ہے؟ بلکہ نقصان ہے کہ آپ وہ جو روایت ایک پیدا ہوئی تھی اس ملک کے اندر
जलाओ घेराव की और घरों के अंदर और घुस के आग लगाने की, शोहदा की तनसीबात को नुकसान पहुँचाने की, इसमें कौम का मफाद है? या इसमें कौम का मफाद है कि बानी की सारी करप्शन, एहलिया समेत जो हीरो के कारोबार थे वो आप भूल जाएं, ये कौम का मफाद है? कौम का मफाद जब जब आता है ये हड़ताल पे चले जाते हैं, जब एससीओ होती है ये हड़ताल पे चले जाते हैं, लॉन्ग मार्च ले आते हैं। ये आईएमएफ का प्रोग्राम जो है वो शुरू होने लगता है, ये आईएमएफ को खत लिखवाते हैं, आईएमएफ के दफ्तरों के बाहर जो है कि एहतजाज करते हैं। कांग्रेसमैन जो है उनको लॉबियस्ट फर्म के ज़रिए हायर करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं। तो इमरान खान और उसकी पार्टी ने आज तक ना जब वो हुकूमत में था उसने कौम के मफाद के लिए कोई काम किया, ना वो आज कर रहे हैं। और अल्लाह ने, ये भी मुकद्दर की बात होती है कि अल्लाह ने किसके हाथ से कौम का मफाद कराना है, तो इनके हाथ से अल्लाह ने कौम का मफाद कराना ही नहीं था, इसलिए कभी हुआ नहीं और आगे भी कोई उम्मीद ना रखें। कौम का मफाद मुस्लिम लीग नून और उसकी हुकूमत के साथ वाबस्ता है, और वो आप देख रहे हैं महंगाई में कमी की शक्ल में, दूसरे मुल्कों से ताल्लुकात से बेहतरी की शक्ल में, सरमायाकारी की शक्ल में, और पाकिस्तान के जो पिसे हुए लोग थे उनकी ज़िंदगियों में बेहतरी लाने की शक्ल में जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कर रहे हैं, या जो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ कर रही हैं अपने 80 इनिशिएटिव्स के ज़रिए। तो कौम का मफाद जो है वो मुस्लिम लीग नून से पहले भी तारीख़ी तौर पर मुंसलिक रहा है, और अल्लाह का करम है इंशाल्लाह आगे भी जो भला होगा इस कौम का वो मुस्लिम लीग नून के हाथ से होगा। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू जी। कल एक मेन हॉल में बच्चा गिर के जान बहक जी हाँ। उसके हवाले से वज़ीर आला साहिबा ने नोटिस भी लिया और सरकारी जो मुलाजमीन हैं उनके खिलाफ एफआईआर भी हुई है। जी हाँ। इस हवाले से अब तक इन्फॉर्मेशन क्या पास ऑन हुई है ऊपर लेवल तक? देखिए, एफआईआर का दर्ज होना, इससे बड़ी इन्फॉर्मेशन पास हो नहीं सकती कि पहले भी कसूर में भी शायद गालिबन 1-1.5 महीना पहले ऐसा वाक़या हुआ था जिस पे सीएम साहिबा ने छोटे मुलाजिम ही, पहले ये होता था कि किसी न किसी छोटे मुलाजिम को बली का बकरा बना देते थे, और जो आपके डीसीओ हैं या जो आपके कारपोरेशन के अफसरान हैं उनको कोई नहीं पूछता था। तो अब वज़ीर आज़म जो वज़ीर आला पंजाब की जो हुकूमत है उसमें जो है वो ऊपर से जो है वो ज़िम्मेदारी का तयन होता है और एफआईआर दर्ज होती हैं, और ये किसी भी उनका हमेशा से ये स्टेटमेंट भी रहा है और हमेशा इस बात के ऊपर कारबंद रही हैं कि किसी सरकारी अफसर की नाअहली की सज़ा मैं पंजाब के अवाम को भुगतने नहीं दूंगी। तो ये जो KPIs बनाए हैं, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो बनाए हैं चीफ मिनिस्टर साहिबा ने ब्यूरोक्रेसी के लिए, ये भी अपनी नौयत का पहला काम है कि कभी किसी के लिए की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स नहीं होते थे कि आपने ये काम करने हैं तो आपको नंबर मिलेंगे और उसके ऊपर आप जो है वो जज होंगे। तो ये मैनहोल जो है ये उसका एक पॉइंट है हमारा KPIs का। जिस इलाके के अंदर अगर ऐसा कोई वाक़या होता है, पतंगबाजी के ज़रिए किसी की जान खुदा न खास्ता जाती है, कोई कुत्ता काटने का वाक़या, इस माइन्यूटली हद तक वो गवर्नेंस को मॉनिटर करती हैं, और इसके ऊपर जो ज़िम्मेदारान है बिल्कुल ना पहले स्पेयर किया है और ना चीफ मिनिस्टर साहब को दोबारा स्पेयर करेंगे। मैडम ये फरमाइएगा कि गंडापुर ने धमकी दी थी कि हम इस्लामाबाद में चढ़ाई करेंगे। अच्छा। तो मैडम अगर आएंगे तो किस तरह रोकेंगे? हम डर गए जैसे 4-5 दफ़ा उनकी खातर नवाजों के साथ खुद ही भागते हैं, फिर रास्ता ढूंढते हैं, कभी वो 12 डिस्ट्रिक्ट से होते हुए पहाड़ों पे चढ़ के पता नहीं दरिया अबूर करते हुए फिर KPK पहुंचते हैं। तो इस दफ़ा तो मौसम भी सख्त है, तो चेक कर लेंगे गंडापुर साहब आने से पहले कि ये फैसिलिटीज़ जो है उनको मुहैया की जाएंगी कि नहीं की जाएंगी। जी जी हाँ। देखिए, बलूचिस्तान के हल के लिए वज़ीर आज़म साहब जो हमारे साबिक़ वज़ीर आज़म हमारे कायद हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब, पहले भी बलूचिस्तान के मामले को उन्हीं के दौरे हुकूमत में जो है वो पॉलिटिकल तरीके से अच्छे तरीके से हैंडल किया गया था, मामला बेहतर हुए थे, और अब भी वो अपना हर तरह का रोल अदा करने के लिए तैयार हैं। इसके ऊपर पहला स्टेप क्या होगा, दूसरा स्टेप क्या होगा, इंशाल्लाह बहुत जल्द इससे आपको आगाह करेंगे। लेकिन बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक लाजमी हिस्सा है, और बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ जो अंदरूनी या बैरूनी साजिशें हो रही हैं उसको इंशाल्लाह ताला पूरी क़ुव्वत के साथ, पूरी पाकिस्तानी कौम के साथ और क़यादत के साथ मिलकर, उसको पहले भी नाकाम किया है मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने, अब भी नाकाम करेंगे। और बलूचिस्तान के अंदर अपने आप को बलोची कहने वाले कुछ सियासतदान ऐसे हैं कि जो BLA के दहशतगर्द जो जाफ़र एक्सप्रेस पे हमला करते हैं उनकी लाशें लेने के लिए पहुंच जाते हैं, और मुझे कोई कहे कि ये मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है तो आई एम सॉरी, ये हमें पाकिस्तानियों को समझ नहीं आता। जो हमारे जो है जाफ़र एक्सप्रेस को अगवा करें वो दहशतगर्द हैं,
اور ان دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے کے لیے جو بھی کوئی سیاستدان اپنے آپ کو سیاسی کہتے ہوئے ان کی پشت پناہی کرے گا وہ بھی سیاستدان کہلانے کے لائق نہیں ہے. جی کرو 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 مینوں بڑی اچھی پنجابی بولنی آتی ہے, ایسی کوئی گل نہیں ہے. ہاں جی میڈم پچھلے دن ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਕਲਚਰ ਰਿਪੋਰਟਰਸ ਨਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੀਨੀਅਰ ਜਿਹੜੇ ਥੀਏਟਰ ਦੇ ਅਦਾਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਤਜਾਵੀਜ਼ ਤੋਂ ਤੇ ਕੋਈ ਉਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹ ਮੀਡੀਆ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے محسن صاحب, میں دیکھیا ہے ایک اپنا ریمبو صاحب سن, ایک ہور بھی میں ایم فارگیٹنگ ہز نیم, انہوں نے کہا کہ جی اسی انہی حرکتاں دی وجہ تو تھیٹر چھڑ دیتا سی, اور اگر پنجاب حکومت جو کر رہی ہے اگر وہ انفورس کر پائے تو اسی دوبارہ تھیٹر آن نو تیار ہاں. یہ بہت بڑی خبر ہے کہ جو لوگ جو ساڈے وہ ایکٹرز جو انہی حرکتاں دی وجہ تو سائڈ لائن ہو گئے سن, اور وہی فل کرنے واسطے انہاں دی جگہ تو ABCD آئے جنہوں نے آ کے تھیٹر دے ماحول نو وہ کر دیتا ہے جو تھیٹر تے انہوں نہیں کیا جا سکتا. سو اس نو اس نو اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور اگر اس طرح دے نا اسی واپس لے آئیے تو اس تو بڑی کامیابی میں سمجھنی ہے میری اور چیف منسٹر صاحبہ دی نہیں ہو سکتی. اور اسی یہ دیتے کام کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. الحمرہ خود ایک سٹار سٹڈڈ انشاءاللہ ایک خود جڑا ہے وہ ڈرامہ بنائے گا, اور اس ڈرامے نے اسے پروڈیوس کر کے اپنے جڑے باقی کمرشل تھیٹرز نے انہوں نے ایک گائیڈ لائن دیاں گے کہ گانا جڑا ہے نا اگر ہوئے تو کس طرح دا ہوئے, اگر نہ بھی ہوئے تو تھیٹر دے نال گانا لازمی جز نہیں ہے. دنیا وچ جڑا نا گانا اگر تسی کرنا ہے تو ڈانس پرفارمنس واسطے علیحدہ پروگرام ہوندے نے, تسی انہوں محفل میں موسیقی کہہ سکتے ہو, کچھ اور کہہ سکتے ہو, اودے وچ ڈانس وانس ہو سکتے ہیں. تھیٹر وچ گانا لازمی ہونا اے ضروری نہیں ہے. اور دنیا وچ جو اچھا تھیٹر ہو رہا ہے, جو ایون کمرشل تھیٹر بھی ہو رہا ہے, وہ بغیر گانے تو بہت سلجھے طریقے نال ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی وہ کرن جا رہے ہیں. اور مینوں امید ہے کہ جو لوگ واقعی تھیٹر نال سنسیئر نے, جو واقعی فیملی تھیٹر چاہتے ہیں, وہ سب میرا ہاتھ جڑا ہے مضبوط کرن گے. ہے نے وچ کچھ لوگ جنہاں نو پرابلم بھی ہوئے گی, ہون گے کوئی 0.000% لوگ ہون گے, انہوں نے تکلیف بھی ہوئے گی, تو کوئی گل نہیں, مطلب جمہوریت ہے, اور جمہوریت جو میجورٹی کہہ رہی ہے وہ ہونا چاہیے. اچھا اس میں وہ سینئر صاحب تھوڑا اردو میں جی اس میں صاحبہ یہ حقیقت ہے کہ آپ لوگ گراس روٹ کے نیچے جا رہے ہیں, الحمدللہ صفائی بہت اچھی ہو رہی ہے. شکریہ ایک آپ کا شعبہ ہے پنجاب سپورٹ, جی وہاں پہ ملازمین کو 2 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی ہے, اور مریم صاحبہ نے کروڑوں روپے ان لوگوں کو دیا ہوا ہے. جی تو ذرا یہ دیکھ لیجیے یہ بات ہے کہ جی چیک کرا لیتے ہیں. یہ بڑی ریاست کام نہیں کر رہی ہے. نہیں ایسا نہیں ہے. اسپورٹس بورڈ کو جتنا فنڈ چیف منسٹر صاحبہ نے اس دورہ حکومت میں دیا ہے, اس سے پہلے کبھی اس کی پریسیڈنٹ نہیں ہے. اور ابھی عید کی چھٹیوں میں بھی چیف منسٹر صاحبہ نے اگر کسی منسٹر صاحب سے کے ساتھ محکمانہ میٹنگ کی تو وہ اسپورٹس تھا. اور میں آج چیک کرتی ہوں جو ہے وہ اسپورٹس بورڈ سے کہ یہ اگر تنخواہوں کا معاملہ ہے تو یہ کیوں ہے, بیکاز فنڈس کی کوئی کمی نہیں ہے ان کے پاس, اور ملازمین کو تنخواہ نہ ملے اس کے اوپر 0 ٹالرنس ہے چیف منسٹر صاحبہ کی. اس کو بھی چیک کراتے ہیں. جی کچھ کہہ رہے تھے یہاں سے. میں کہا سہیل احمد صاحب بھی اس معاملے میں بڑا کام کرنے والے جی ہیں, ہاں وہ بھی کہتے ہیں ہمیں واپس آنا چاہیے. بالکل. ابھی میں اور سیک صاحب کل پرسوں ہم نے اس پہ بات کی کہ سہیل احمد صاحب سے جو ہے وہ انڈیویجولی بلا کے ہم ان سے, چونکہ جو وہ کہیں وہ استاد ہیں ہمارے تھیٹر کے, اور جو وہ ہمیں کہیں اس کو منوان اگر ہم امپلیمنٹ کر دیں تو اس سے زیادہ بہتر, بیکاز سہیل احمد کے زمانے کا جو تھیٹر ہے آج بھی ہم چیرش کرتے ہیں, آج بھی ہم دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. اور میں فارغ ٹائم میں یقین مانے کہ ٹک ٹاک پہ کچھ دیکھتی ہوں تو وہ اس زمانے کے اسٹیج ڈرامے ہیں. میں بہت بڑی اسٹیج تھیٹر لور ہوں, اور میں وہ مجھے بہت میں انجوائے کرتی ہوں, میری تھکاوٹ اترتی ہے وہ تھیٹر دیکھ کے, اور اسی لیے میں سمجھتی ہوں کہ وہ تھیٹر دوبارہ واپس آنا چاہیے, اور سہیل احمد صاحب کو اس میں لیڈ لینی چاہیے. میں ان کو آپ کے توسط سے بھی کہہ چکی ہوں, اور اپنے محکمے کے تھرو بھی ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ ہمیں گائیڈ کریں, ہمیں بتائیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. جو وہ کہیں ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. وزیر خزانہ محمد عارف کا لاہور تھے, سارے ٹاپک آج ہی پوچھ لیں. اہم سوال آج پالیسی سے چینی سے اور گندم سے ریلیٹڈ, اور کہا کہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو سپورٹ کرتا ہوں جس طریقے سے وہ گندم اور چینی پر کام کر رہی ہے, تو اس کے حوالے سے واضح پالیسی میں نے کہ پنجاب حکومت اب گندم نہیں کی. دیکھیں ابھی تک جو ڈی مانیٹرنگ کی جو پالیسی ہے وہ سامنے آئی ہے,
ہم نے نقل و حمل جو ہے اس کے اوپر بھی آزادی لگا دی ہے کہ کوئی بھی اگر آ کر باہر سے بھی پنجاب سے گندم خریدنا چاہے اچھی جو ہے وہ پرائس دے کاشتکار کو، وہ بالکل ہونی چاہیے. کاشتکار کا نقصان چیف منسٹر صاحبہ نہیں ہونے دیں گی، یہ ان کی بڑی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو روٹی کی قیمت جو ہے وہ بھی ان کا بہت بڑا کنسرن ہے. روٹی کی قیمت نہیں بڑھے گی، اس کو مینٹین کرتے ہوئے جو بھی اقدامات وہ لے سکتی ہیں وہ لیں گی. اور دوسرا، اس دفعہ پہلی دفعہ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے جو ہے وہ گندم خریدی جائے گی. پرائیویٹ سیکٹر، ابھی میں بہت ساری چیزیں جو کہ پائپ لائن میں ہیں وہ میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی، لیکن یہ بات طے ہے کہ کوئی بھی جو گندم ہے کسان کی، اس کو نقصان نہیں ہونے دیں گے. اس کا ایک ایک دانہ جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے خریدا جائے گا. اس کے اندر مختلف بینکس کے ذریعے کچھ بات چیت ہو رہی ہے، مختلف اور فلور ملز ہیں ان کے ذریعے بات چیت ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ تمام گندم جو ہے اس کو خریدیں گے بھی، اور جو نقصان ہے کاشتکار کو وہ چیف منسٹر صاحبہ ہونے نہیں دیں گی. اچھا، ایک درخواست آپ سے کرنی تھی، پل کا جو معاملہ موجودگی کا شکریہ. جس طرح پنجاب حکومت اور آپ نے صحافیوں کی ویلفیئر کے لیے اقدامات کیے ہیں، ہم تہ دل سے بہت مہربانی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایک اعلان کیا تھا کہ تمام اداروں کے اشتہارات کو ہم ورکرز کی تنخواہوں سے جی ہاں، بدقسمتی سے اس عید پر بھی بہت سے اداروں نے آدھی تنخواہیں دی. جی ہاں. کائنڈلی سیکٹری انفارمیشن بھی اس وقت ہماری مشکل موجود ہے، اس معاملے کو بڑا قریب سے دیکھیں. ہم نے بہت قریب سے دیکھا ہے بھائی، اور اگر عید کے آخری دنوں میں بھی لوگوں کو تنخواہیں جن کو سب کو ملی ہیں، وہ اس میں تھوڑا سا اتنا سا رول ہمارا بھی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو بہت ریگرسلی فالو کیا تھا. اور انصاری صاحب اس کے اوپر بہت کنسرن تھے، میرے پاس وہ 2-3 دفعہ تشریف بھی لائے. ہمارے پی ایف یو جو کے جو ہمارے دوست ہیں وہ بھی ہمارے پاس آئے تھے. ہم نے لیٹرز بھی لکھے باقاعدہ ان سے، ہم نے جو ہے رپورٹس مانگی کہ آپ نے کس کس ادارے نے اپنی جو ہے وہ، اگر کوئی ابھی بھی پینڈنگ تنخواہیں ہیں تو انشاءاللہ ایک ایک روپیہ جو ہے وہ آپ کو دلانا ہماری ذمہ داری ہے. ہم نے اس وقت 2 ارب روپے کے قریب جو ہے وہ ہم نے ادائیگیاں کی ہیں، اور ہماری طرف سے کوئی جو ہے وہ نہیں ہے کہ ہم نے اگر کوئی پیسے ہماری طرف سے رکے ہوں تو پھر آپ کو تنخواہیں نہ ملے. ہم نے اپنا فرض ادا کیا ہے، آپ کے مالکان کو اپنا فرض ادا کرنا پڑے گا، اور یہ ہم فالو اپ اس کا بالکل رکھیں گے، اس کو بالکل ہم نظر انداز نہیں کرنے دیں گے. بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو. ابھی میں آنے سے پہلے بائی دی وے میں یہ کہا تھا آپ کو، میں نے کہا کام دیکھنا ہے، میں خود دیکھ رہا ہوں. میں نے کہا ایک ڈیٹیل میٹنگ ویو ہے کہ ہم کہاں پہنچے، ہم نے کچھ میٹنگ بنائی تھی. چل بھائی عمر کا زیادہ ہو جائے نا، لینس کی ڈیفینیشن ہونی چاہیے. لینس کی نا ڈیفینیشن ہونی چاہیے. چلو جی اوکے.